आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफिज़ नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। अल्लाह पाक का सिफाती नाम है या हक्कू। या हक्कू, हक का मतलब होता है बरहक, बरकरार, सच्चा, खरा, खुदाई के लायक। इस इसमें पाक के आदाद हैं 108। ये इसम जमाली भी है, जलाली भी है। और जब इंसान इस इसमें पाक का विर्द करता है तो एक तो अल्लाह पाक इंसान को हक पर रखता है, और हक तो सब जानते हैं बाकी रहता है, बातिल मिट जाता है, लेकिन हक को कोई डर नहीं। जैसे कि कुरान करीम की एक आयत मुबारका है कि वजा अल हक्कू वज़हक़ल बातिलु इन्नल बातिला ज़हूका, यानी कि हक गालिब आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल को मिटना ही होता है। बाज़ लोग पूछते हैं कि बाज़ औक़ात बाज़ मामलात में बातिल वक्ती तौर पर क्यों गालिब आ जाता है, तो इसमें भी इंसान के लिए इस्लाह के पहलू होते हैं। और अक्सर लोग पूछते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन की तो बातिल के पीछे शहादत हो गई, तो वो वक्ती तौर पर ये कि लोगों के लिए शायद यजीद की जीत हो गई, लेकिन दर हकीकत यजीद जो है वो तो हमेशा के लिए रांदा दरगाह हो गया, वो जहन्नुम रसीद हो गया, और इमाम आली मकाम का नाम क़यामत तक रहेगा। तो ये बात जहन में रखें कि इमाम आली मकाम ने ये साबित कर दिया कि ताकत हक नहीं होती बल्कि हक ताकत होती है, और बिलाखिर फिर हक ही गालिब आया, और इन सारे जालिमों का ऐसा अंजाम हुआ जिसे जानकर रूह तक कांप जाती है। और हमेशा से जालिमों का इतना ही भयानक अंजाम होता है। आप अपने मुआशरे में देख लें, अपने गिरदो नवा नज़र दौड़ाएं, वो हुक्मरान, वो ताकतवर लोग जो जुल्म करते रहे, उनका अंजाम इतना भयानक और दर्दनाक हुआ कि रूह तक कांप जाए। ये लफ्ज़ हक कुरान पाक में तकरीबन 200 से ज़ायद मरतबा इस्तेमाल हुआ है। ये अल्लाह पाक का एक सिफाती नाम है, और जब इंसान इसका विर्द करता है तो इस विर्द के सदके इंसान में ऐसा नूर पैदा हो जाता है जिसकी रोशनी से इसके अंदर की जुल्मतें मिट जाती हैं। अब अल्लाह पाक के जितने भी पैगंबर आए जो हक पर थे और अल्लाह पाक की तरफ से हक लाए, लोगों में फैलाया, और सबसे बढ़कर जो हक लेकर आए वो हमारे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जो हतमी है, आखिरी है और अब्दी हक है, जो आपने लोगों को बताया। और जब इंसान को हक का नूर हासिल होता है तो फिर इसे मार्फत इलाही भी हासिल हो जाती है। हकीकत का उसे पता चल जाता है, तरीक़त का भी उसे पता चल जाता है, वो हक तक पहुँच जाता है। इस इसमें पाक का विर्द करने से इंसान के अंदर एक इनकलाब बर्पा हो जाता है, एक ख़ास रोशनी इसे घेरे में ले लेती है, क्योंकि हक अल्लाह की तरफ से है, और वो ऐसी ज़ात है जिसने कुन फरमाया और सारे जहानों की तख्लीक हो गई। अब बताती हूँ इस इसमें पाक के वज़ाइफ और इन वज़ाइफ से हासिल होने वाले फ़वाइद। तो सबसे पहले, अगर किसी मुल्क में या किसी इलाके में कोई जालिम हुक्मरान हो, कोई जालिम अफसर हो और उसने ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लिया हो और लोगों पर जुल्म करता हो, तो 11 अफराद इकट्ठे होकर बावजू होकर 786 मरतबा इस इसमें पाक को पढ़ें। एक वक्त मुकर्रर कर लें, ज़्यादा बेहतर है कि तहज्जुद का वक्त मुकर्रर कर लें, और इस इसमें पाक को 786 मरतबा अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक के साथ 7 दिन तक पढ़ें। फिर 3 दिन का वक्फा करें, फिर इसी तरह वो 11 अफराद इसको पढ़ें, फिर 3 दिन का वक्फा करें, फिर तीसरी दफ़ा इसी तरह पढ़ें। इंशाअल्लाह मुमकिन है कि पहले 7 दिनों में ही मसला हल हो जाएगा
اور اس ظالم سے نجات مل جائے گی۔ لیکن اس وظیفے کے 21 دن اس طریقہ کار سے پورے کرنے ہیں، کیونکہ اگر یہ وقت مقررہ پورا نہ کیا تو ممکن ہے کہ پہلے جو تھا وہ صرف کفن چوری کرتا تھا، اور جو پھر آئے وہ مردے کی بے حرمتی بھی شروع کر دے۔ تو اسی بات کو سمجھیں کہ جو عمل شروع کریں تو اس کو ضرور پورا کریں۔ اسی طرح اگر کسی جگہ پنچایت لگی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ فلاں فیصلہ پنچایت کے سپرد کر دیں، اور ڈر ہے کہ بندہ حق پر بھی ہے لیکن پھر بھی پنچایت کہیں غلط فیصلہ نہ کر دے، کسی اور کے زیر اثر اس کے حق میں نہ فیصلہ کر دے، تو اس آدمی کو جو حق پر ہے اسے چاہیے کہ تہجد کے وقت اٹھے، نماز تہجد ادا کرے اور اسم پاک کا ورد شروع کر دے، اور تب تک جاری رکھے جب تک صبح کی اذان نہ ہو جائے۔ اول و آخر درود پاک ضرور ادا کرے، پھر نماز فجر ادا کرنے کے بعد دوبارہ اس اسم پاک کا یا حقوق کا ورد شروع کر دے یہاں تک کہ سورج نکل آئے، اور اس کے بعد وہ پنچایت کے سامنے فیصلے کے لیے چلا جائے اور کھلا ورد اس اسم پاک کا جاری رکھے تو فیصلہ انشاءاللہ اس کے حق میں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی مقدمے میں کوئی سائل حق پر ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ مجھے انصاف نہیں ملے گا، منصف اس کے خلاف کوئی غلط فیصلہ کرے گا، تو اس کو چاہیے کہ مقدمے کی پیشی سے 11 دن پہلے 313 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر درود پاک کے ساتھ روزانہ پڑھے، تو وہ دیکھے گا کہ فیصلہ انشاءاللہ اسی کے حق میں ہوگا۔ اس کے بعد قیدی کے لیے کہ اگر کوئی آدمی قید ہے اور سمجھتا ہے کہ ناحق قید میں ہوں، تو اس قیدی کو چاہیے کہ آدھی رات کو اٹھ کر قبلہ رو ہو کر ننگے سر 1800 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے، تو انشاءاللہ اس کی رہائی بہت جلد ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی کہتا ہے کہ میرے خلاف مقدمہ ہو گیا، اب اپیل میں مقدمہ چلا گیا، تو اپیل میں فیصلے سے 7 دن پہلے 707 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر درود پاک کے ساتھ روزانہ پڑھے، اور یہ وظیفہ عشاء کی نماز میں وطروں سے پہلے پڑھے، اور بعد نماز عشاء اس اسم پاک کا ورد کثرت سے کرتا رہے، تو اپیل کا فیصلہ بھی انشاءاللہ اس کے حق میں ہوگا۔ اب اس کے بعد آتے ہیں کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں اطاعت الہی میں ثابت قدم رہوں، گناہ پر مائل نہ ہوں، اور پھر مجھے معرفت حاصل ہو جائے، میرا کشف کھل جائے اور مجھے اللہ کریم کا قرب نصیب ہو، میرے قلب کو روشنی مل جائے، تو اس آدمی کو چاہیے کہ 5 لاکھ مرتبہ اس اسم پاک کو 160 دنوں میں مکمل کرے، اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے، تو روزانہ کی تعداد اس کی 3125 مرتبہ ہوگی۔ تو روزانہ اس اسم پاک کو 3125 مرتبہ اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ لگاتار 160 دن تک پڑھے، تو انشاءاللہ باطل قوتیں، شیطانی قوتیں اس سے دور ہو جائیں گی، اس کو استقامت ملے گی، حق کی راہ پر ہو جائے گا، نیکی کی توفیق اللہ پاک اسے عطا فرما دیں گے، قلب روشن ہو جائے گا، اور کامیابیاں اور کامرانیاں اس کا مقدر بن جائیں گی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ رب ذوالجلال ہمیں اپنے حبیب مکرم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرما برداری عطا فرمائے، اور ہمیں دوسروں کے لیے خوشیاں پھیلانے کا وسیلہ بنا دے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ